आपको पता है, आप रोज व्हाट्सएप पे सब लोग अपने स्टेटस पे खाली यही काउंट लगा रहे हैं कि इतने ईमेल चले गए, इतने ईमेल चले गए। आपने 2 करोड़ ईमेल कर दिया, आप उसी पे अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह करे जा रहे। 4 करोड़ ईमेल आपको कॉन्ट्रडिक्ट करने के लिए पहले से पहुंचे हुए। अब क्या करेंगे? हमारे पास पूरे हिंदुस्तान में मुसलमानों का सिर्फ एक ही बोर्ड है, उसका नाम है वक्फ। आप हरियाणा जाइए, दिल्ली जाइए, तमिलनाडु जाइए, केरला जाइए, वक्फ मतलब वक्फ बोर्ड। सारी ऐसी चीजें जो गिफ्टेड प्रॉपर्टीज हैं या जो वेलफेयर और चैरिटी के नाम पे चलती हैं, वो सबके सब अंडर दी वन बोर्ड, दैट इज वक्फ बोर्ड। यानी यूनिफॉर्मिटी देखिए कश्मीर से लेके कन्याकुमारी। लेकिन अगर अभी आप गूगल पे जाके सर्च करिए तो आपको पता चलेगा कि नॉन मुस्लिम्स की ऐसी प्रॉपर्टीज जो वक्फ की जाती है, यानी जो गिफ्टेड होती हैं, जिसपे मंदिर बनते हैं या मंदिर को दान की जाती हैं, उसके न जाने कितने सारे बोर्ड हैं और हजारों करोड़ की प्रॉपर्टीज उनके पास। उस पे नजर अभी नहीं गई है मोदी जी की, क्योंकि अभी हरियाणा का इलेक्शन है, अभी महाराष्ट्र का इलेक्शन है, पैसा जमा करना है, अभी ब्लैक मनी की बहुत जरूरत है, अभी वक्फ के ऊपर नजर है। जब वक्फ का पैसा खा चुके होंगे या वक्फ को बेच चुके होंगे तो शायद फिर दूसरे बोर्ड्स पर भी उनकी नजर जाएगी, क्योंकि इनका मकसद सिर्फ यही है। मैं यहां बताने के लिए खड़ी हूं और जो लोग आपके लिए बात करना मुनासिब भी नहीं समझते। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। अभी ये जो आपने वीडियो देखी, इस खातून ने बहुत ही अच्छी बात कही है और इसने बिल्कुल हक कहा है कि मुसलमान सिर्फ QR कोड के पीछे पड़ा हुआ है कि QR कोड को स्कैन कर लो और तुम्हारा वक्फ बोर्ड बिल बच जाएगा। आखिर ये कैसे बच सकता है? अगर हम इस बात की तरफ नज़र करें कि मुसलमान सिर्फ QR कोड की तरफ देख रहा है, उसको ज़रा इस चीज़ की तरफ भी तवज्जो करने की ज़रूरत है कि आखिर जो मुसलमान हैं, चाहे हिंदुस्तान के अंदर किसी भी स्टेट का मुसलमान हो, तमाम मुसलमानों के पास सिर्फ एक ही बोर्ड है और वो बोर्ड है वक्फ बोर्ड। तो आखिर इसकी वजह क्या है कि ऐसा क्यों हो रहा है कि सिर्फ हिंदुस्तान की सरकार ये मुसलमानों के वक्फ बोर्ड के पीछे पड़ी हुई है? तो इसकी आखिर वजह क्या है? हालांकि अगर आप नॉन मुस्लिम की तरफ देखो तो उनके पास सिर्फ एक बोर्ड नहीं बल्कि सैकड़ों बोर्ड उनके पास मौजूद हैं और वो सैकड़ों बोर्ड उनके पास करोड़ों की संपत्ति मौजूद है, करोड़ों की प्रॉपर्टी मौजूद है, हज़ारों करोड़ उनके पास इस चीज़ की प्रॉपर्टी मौजूद है। तो उनके ऊपर कोई भी सवाल उठाने वाला नहीं है, उनके बोर्ड के ऊपर कोई भी सवाल उठाने वाला नहीं है। लेकिन आखिर ये क्या मामला है कि सिर्फ मुसलमानों के पास, चाहे वो यूपी का मुसलमान हो, दिल्ली का हो, हरियाणा का हो, पंजाब का हो और चेन्नई का हो, मुंबई का हो, बेंगलोर का हो, कर्नाटका का हो, हत्ता के हिंदुस्तान के अंदर जितने भी स्टेट हैं, किसी भी स्टेट का वो मुसलमान हो, तो हर स्टेट के अंदर सिर्फ एक ही बोर्ड है, वो है वक्फ बोर्ड। तो सरकार सिर्फ मुसलमानों के उस एक वक्फ बोर्ड ही के पीछे पड़ गई है कि किसी तरीके से मुसलमानों की प्रॉपर्टी को छीना जाए, किसी तरीके से जो मुसलमानों के पास वक्फ बोर्ड की संपत्ति है कि जिसकी वजह से ये हिंदुस्तान के अंदर अपने आप को जमाए हुए हैं और अपने आप को सुपर पावर हिंदुस्तान के अंदर प्रॉपर्टी के मद्देनज़र देख रहे हैं, किसी तरीके से इनकी प्रॉपर्टी को छीन लिया जाए। तो आखिर इसके पीछे वजह यही है कि इनको छीना जाए और इनको नंगे हाथ कर दिया जाए। तो हम सिर्फ इतना ना सोचें कि हमने QR कोड स्कैन कर दिया, हमारा काम हो गया। सिर्फ यहाँ तक ही काम नहीं हुआ, बल्कि अब तुमको QR कोड से हटकर और बड़ा कदम उठाना पड़ेगा, आवाज़ उठानी पड़ेगी, पार्लियामेंट के अंदर अपनी आवाज़ को पहुँचाना पड़ेगा। चाहे वो अपने किसी नेता के ज़रिए पहुँचाओ, चाहे सोशल मीडिया के ज़रिए पहुँचाओ कि हमारे पास सिर्फ एक वक्फ बोर्ड, तो तुम्हारी सारी ताकतें हमारे वक्फ बोर्ड पर लगा दी गई और तुम्हारे पास सैकड़ों बोर्ड मौजूद हैं और उन सैकड़ों बोर्ड के पास हजारों करोड़ की प्रॉपर्टी संपत्ति उनके पास मौजूद है। तो आखिर उनके ऊपर सवाल क्यों नहीं उठाए जा रहे हैं? इस चीज़ का सवाल ज़रूर आप लोग कमेंट बॉक्स में भी करें और सोशल मीडिया के ज़रिए पार्लियामेंट तक ज़रूर पहुँचाएं, ये भी मेरी आपसे ज़रूर विनती है। और दूसरी बात और सुन लो कि आप लोग इतने ज़्यादा बिल्कुल एडवांस मत बनो कि हमने QR कोड को स्कैन कर दिया, हमारा काम हो गया। हरगिज़ नहीं, बल्कि सिर्फ QR कोड ही से काम अब चलने वाला नहीं है। अब तुमको आगे कदम उठाना पड़ेगा
اور QR کوڈ کے ذریعے جو تم نے اپنی بیداری کا ثبوت دیا، تو اس چیز پر تم فخر مت کرو. تم تب فخر کرتے جب تم 30-35 کروڑ مسلمان ہو، سب کے سب میل کر دیتے، تب فخر کرتے تم کہ ہاں ہم نے سب نے QR کوڈ کو اسکین کیا اور ہم نے پارلیمنٹ کی طرف اپنے اس میل کو سینڈ کیا. لیکن آخر تم نے کیا ہی کیا ہے؟ 4-5 کروڑ میل کر کے بہت بن رہے ہو کہ ہم نے کیا بہت سارے پورے وقف بورڈ بل کو ہم نے جیت لیا؟ ارے ایسا نہیں ہے، بلکہ تم کو یہ کرنا پڑے گا. اب تم کو اپنی آواز سوشل میڈیا کے ذریعے سرکار تک پہنچانی پڑے گی کہ اب ہم صرف QR کوڈ تک ہی محدود نہیں، بلکہ صرف ہمارے ایک بورڈ صرف ہمارے پاس ہے جس کو وقف بورڈ کہتے ہیں. تو سرکار ہمارے اس ایک وقف بورڈ ہی پر نشانہ کیوں بنا رہی ہے؟ آخر اب یہ کیا وجہ رہ گئی ہے؟ اب اس کے بارے میں آپ ذرا خود سوچ کر بتا سکتے ہیں کہ ہم مسلمان ہو کر اپنے صرف ایک وقف بورڈ کو نہیں بچا سکتے، اور جہاں نان مسلم اپنے سینکڑوں کی تعداد میں وہ بورڈ چلا رہے ہیں اور سب ان کی پراپرٹی ایسی کی ایسی رکھی ہوئی ہے، سب ان پر کسی کی کوئی نظر نہیں جا رہی کہ وہ پراپرٹی کہاں سے آئی، کیسی ہے کیسی نہیں ہے. لیکن مسلمانوں کے پاس ایک بورڈ ہے تو ان کی سب کی نظر مسلمانوں کے اوپر آ کر ٹک گئی. آخر کیا ان کا یہ راجنیتی ایجنڈا مسلمانوں کو شکار بنا کر ہی ہوتا ہے؟ کیا ان کو اپنی راجنیتی مسلمانوں کے سر پر ہی قلم رکھ کر چلانی ہوتی ہے؟ آخر ایسا کیوں مسلمانوں کی لیے آپ کے دلوں میں اتنی نفرت کیوں ہے؟ آخر آپ چاہ کیا رہے ہو کہ مسلمانوں کو تم اتنا زیادہ ٹرول کر رہے ہو، مسلمانوں کو اتنا زیادہ نقصان پہنچا رہے ہو، اس کے دل کو ٹھیس پہنچا رہے ہو، اس کی آستھا کو ٹھیس پہنچا رہے ہو؟ ایسا آپ کو ہرگز نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن آخر یہ آپ نے کیا. تو اب آپ اس چیز کے بارے میں صحیح فیصلہ ضرور لو. کسی بھی مسلمان، کسی بھی ہندوستانی کے دل کو ٹھیس نہیں پہنچنی چاہیے. اس کے بارے میں آپ کو صحیح ڈیسیزن لینا پڑے گا. ہندوستان کا ایسا نظام بگڑتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ جہاں دیکھو وہاں پر ظلم ہی دکھائی دے رہا ہے، اور صرف مسلمان ہی پر نہیں بلکہ دلتوں پر بھی ظلم ہو رہا ہے، اور مسلمان سمجھ کر ہندو کو بھی گولی ماری جا رہی ہے. جیسے کہ ابھی پیچھے گو ہتیا کے معاملے میں ایک جوان لڑکا، ہندو لڑکا، اس کو گو ہتیا میں جو ہے اس کو گولی مار دی گئی. اور پھر جب بعد میں پتہ چلا، گھر والوں کو پتہ چلا کہ آخر گولی کیوں ماری گئی، تو جنہوں نے گولی ماری وہ کہہ رہے کہ ہم نے مسلمان سمجھ کر ماری. تو حالانکہ وہ اس بچے کی ماں قابل مبارکباد ہے، اس نے ایک بڑا اچھا جملہ کہا تھا کہ کیا مسلمان انسان نہیں ہیں؟ تم ان مسلمانوں کی بھی کیوں گولی مارتے؟ اگر یہ ہندو ہے، تم کو مسلمان سمجھ کر تم نے اس کو گولی ماری، اگر یہ مسلمان ہوتا تو پھر بھی تم کیوں گولی مارتے؟ آخر تم کتنے زیادہ گر چکے ہو؟ تو سرکار کو ان سب باتوں کو سنجان میں لینا چاہیے اور صحیح طریقے سے ان باتوں کی طرف توجہ دینی چاہیے، تاکہ کوئی بھی اس دیش کے اندر ایسی گڑبڑی نہیں ہو کہ جس کے ذریعے ہندوستان کا ماحول خراب ہو. یہ ہندوستان ہماری جان، ہماری پہچان ہے. اس ہندوستان کو جس کو سونے کی چڑیا کہا جاتا تھا، آج ہم بھی اس کو اسی طریقے سے دوبارہ سونے کی چڑیا بنانے کی کوشش کریں اور صحیح طریقے سے ہندوستان کے نظام کو چلائیں، اور جتنا ہو سکے اس ہندوستان کو ترقی کی طرف لے کر چلے جائیں. تو اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ اپنی آواز کو پھر بلند کرو، اور صرف QR کوڈ ہی کے ذریعے نہیں بلکہ اس نے اپنی آواز کو آپ بلند کیجئے، اور اس طریقے سے بلند کیجئے کہ آپ کی آواز پارلیمنٹ تک پہنچ جائے اور اویسی تک پہنچ جائے. اگر آپ کی آواز اویسی تک پہنچ گئی تو اویسی اس بات کو، چاہے تم کسی بھی نیتا گری کے نیتاؤں کے پاس جا کر چاہے تم ان کے نیچے دریے بچھاؤ، ان کتنی بھی غلامی کر لو، لیکن تمہاری آواز اگر کوئی پارلیمنٹ کے اندر پہنچائے گا تو وہ صرف اویسی ہے. اویسی ہی تمہارا صحیح لیڈر، صحیح قائد ہے. وہی تمہاری آواز پارلیمنٹ تک پہنچائے گا اور وہی تم کو حق دلائے گا. چاہے تم کسی بھی نیتا کے جا کے اور اس کی غلامی کر لو، اس کے ساتھ رہ کر اس کے نیچے دریے بچھاؤ، جوتے پہناؤ، چاہے کتنی بھی غلامی کر لو، کوئی تمہارا ساتھ نہیں دے گا. وقت آئے گا تو سب ٹھوکریں مار دیں گے. اس لیے اپنے صحیح قائد کو چن کر اور صحیح لیڈر کو چن کر آپ اس کے بازوؤں کو مضبوط کر دو. اگر اس کے بازو مضبوط ہو گئے تو انشاءاللہ تمہیں ابھی بھی ناکامی نظر نہیں آئے گی. ہر جگہ پر، ہر مدعے میں تم کامیاب ہوتے ہوئے نظر آؤ گی. اس لیے آپ سب سے میری گزارش ہے، اس ویڈیو کو شیئر کر دیں اور جتنا ہو سکے اس ویڈیو کو اپنے دوست و احباب تک ضرور پہنچائیں. خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.